तावीज़ों के ऊपर हमारा भरोसा है। शिर्क है, ये शिर्क है। एतमाद सिर्फ अल्लाह के ऊपर, बनाने और बिगाड़ने का इख्तियार सिर्फ अल्लाह के लिए खास करना, ये तौहीद है। और ये दोनों चीजें शिर्क की कबील से है, गंडा और तावीज़ दोनों। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। और नाज़रीन कैसे हो? मैं उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे, अल्लाह के फजल और रहमत में होंगे। नाज़रीन, एक शिर्क का ऐसा एजाज चढ़ा हुआ है, ऐसा एजाज चढ़ा हुआ है, ठीक है ना, वो हमेशा चलता ही रहता है। ये जो तावीज़ हम बांधते हैं गले में, तो ये कहते हैं शिर्क है, शिर्क है। आज हम इसके घर से साबित करेंगे, जो इनके बड़े बड़े थे, ठीक है ना, वो तावीज़ बनवाते थे, गले में लटकाते थे, ठीक है ना, वो करेंगे। और जो इनके 2-4 चूज़े हैं, उनका मैं वीडियो दिखाऊँगा, वो आपको देखना है। और आखिरी में इसका वीडियो है इसहाक सल्फी साहब का। इसहाक सल्फी साहब ने इसको इतना धोया है, इतना धोया है इन लोगों को, ठीक है। कोई वहाबियत अगर होगा तो हिम्मत ना पड़ेगी शिर्क का कहने का, लेकिन ये तो बेशरम कौम है। आप आगे वीडियो देखिएगा और कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। और पहला आप ये चूजे का वीडियो सुनिए। खराब है। आमिल लोग तावीज़ गंडों के नाम पे उल्लू बनाते हैं और ये चीजें इंसान को वहमी बनाते हैं, बिलाखिर शिर्क तक लेके जाती हैं ये चीजें। इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने बच्चों के गले में कभी तावीज़ नहीं लटकाता। अलबत्ता अल्लाह का बड़ा फजल है, हमारे बाप दादा में ये रिवाज ही नहीं था तावीज़ का। हमारे अब्बा ने कभी नहीं रखा तावीज़। भाई तावीज़ करना जो है, हजूर खुद दम करते थे, अब्दुल्लाह रसूल लिख के अपने बच्चों को लटकाते थे, गले में भी लटकाते थे। जी नाज़रीन, ये तमीमा से मुराद तावीज़ लेते हैं तो ये गलत करते हैं। जो इनके बड़े बड़े हैं, ठीक है ना, उनने भी तावीज़ का भी तर्जुमा तावीज़ किया है। जी नाज़रीन, अब आप सुनिएगा जो इसहाक सल्फी साहब ने हवाला अपने घर से दिया है और इन लोगों को कितना समझाया है, ठीक है ना। फिर कोई वहाबी देवबंदी उठ करके ये बात नहीं छेड़ेगा। अगर छेड़ेगा, अगर इसहाक सल्फी साहब ने जो इनको मुंह तोड़ जवाब दिया है, इतना दिया है इनके मानने वाले वहाबियों को, और जो अपने घर से अपना ही, ठीक है ना, मवाद ला करके इनको बताया है, फिर भी ये जहालत पकड़े हुए और जिद पकड़े हुए वहाबी बैठे हैं। आप ये पूरा वीडियो सुनिएगा। मैं एक गल तुहाडे कोलों पुछनी चाहना जी, ए जिहड़ा तावीज़ है, हुण तुसीं जिक्र कीता एक मोहतरमा नूं कि तावीज़ तुसीं, ए तावीज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो साबित है कि उन्होंने कभी तावीज़ लिख के दिता होवे या तावीज़ एडवाइस कीता होवे? मेरे भाई, आप ऐसी बातें कहते हैं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित होने की जरूरत नहीं। अगर हम कहें ना कि ये काम करो, इसमें इतना सवाब होगा, फिर हमें हवाला देना पड़ेगा कि रसूलुल्लाह ने इसका इलाज मुआवजे की बातों के लिए क्या क्या हजूर से आप साबित करेंगे कि अरके गुलाब बरतना, खमीरे खाने दूसरे, और दम आपको पता जो लोग करते थे हजूर से पहले, कोई आपसे नहीं सीखे थे, कुफर के जमाने के थे, वो भी उन्होंने पूछा या रसूलल्लाह हम ये दम करते सुनाए तो आपने फरमाया जिसमें शिरक नहीं करो। तो इलाज मुआवजे के लिए मेरे भाई किसी दलील की जरूरत नहीं कि हजूर ने ये किया या नहीं। वो इलाज किसनी और इबादत होंगी ना कि सवाब के काम है करो, वहां अगर साबित नहीं हो इसमें मौलाना इससे इत्काद जो है ना वो फिर चला जाता है ना दूसरी चीजों पे। नहीं मेरे भाई, कोई इत्काद नहीं जाता। वैसे तो जो दवाइयां लोग खाते हैं, इत्काद तो नहीं होता कि डॉक्टर हकीम दवाई दे रहा है इंशाल्लाह शिफा होगी, तो ये कोई बड़ी बात नहीं। इलाज ऐसा मुसलमानों में से कोई नहीं जो डॉक्टरों के इलाज को या दम करने वालों के इलाज को समझे कि अल्लाह के बगैर ही हो जाना। नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह सब मुसलमान जानते कि अल्लाह के इज़्न से ही शिफा होगी। मगर ये तावीज़ कोई नया नहीं, ये तो बड़े बड़े मुहद्दिस और इमाम और मुवहिद जो थे, इब्न तैमिया, इब्न क़य्यिम ने वो किताबें लेके, इसको ना बुरा जाने, एक लिखी हुई दरखास्त उसने लिखाई, कलमात शिरकिया नहीं होने चाहिए, बस। ये शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह ने किताबें लिखी, इसमें कोई खराबी नहीं। आप लोगों की ऐसी बातों की वजह से लोग रुकते भी नहीं। मैं जानता हूँ मुवहिद घरानों की औरतें बेईमानों के पास जाती हैं, शिरक में डूब जाती हैं, बेड़ा गर्क हो जाता। क्यों नहीं सही रास्ते पढ़ाते कि जो तौहीदी तावीज़ हैं वो लिखवाएं लोग। कोई कारोबार नहीं होना चाहिए। अल्लाह से दरख्वास्त कीजिए कि अल्लाह इसको शिफा दे। आप अगर कभी आए या मौका मिले, तावीज़ दिखाएंगे इब्न क़य्यिम के जो तिब्बे नबवी के आदमी कुर्बान जाता कि वाकई यार ऐसे होना चाहिए कि पैदाइश के वक्त बच्ची को लेकर देना चाहिए। आसानी क्या हर्ज, अल्लाह से जुबान से कह दें अल्लाह शिफा दे और लिख दें, हर वक्त को लटका रखे। तावीज़ को बुरा किसी ने नहीं कहा। बड़े बड़े हमारे बुजुर्ग हाफिज मोहम्मद लखवी रहमतुल्लाह खुद लिख कर गए, अपना दो ये कर लो। यहाँ हवाला हजूर से मांगने की क्या जरूरत? ये इलाज मुआवजे की किस्म की है। जब कोई कहे कि इससे अल्लाह का कुर्ब हासिल होता, ये इबादत है, ये सवाब है, वो अगर हदीस पाक ना पेश कर सके वो बिदअत के दायरे में चला जाता है। जज़ाकुमुल्लाह। बाज़ लोग अपने गले में या अपने बच्चों के गले में सूरह यासीन या आयतुल कुर्सी पहन लेते हैं
ہاں ہاں یا نظر کا تعویذ پہنتے ہیں. جی بالکل. یہ تعویذ کے متعلق پوچھ رہا ہے، یہ جائز ہے؟ اور میرا چھوٹا بھائی ہے، اس کو نظر بہت لگتی ہے. ہاں ہاں اس نے اپنے بازو کے ساتھ تعویذ باندھا ہوا ہے، ٹھیک ہے. اور جب وہ اتار دیتا ہے تو اس کی حالت ویسے ہی غیر ہو جاتی ہے. بہت اچھا ہے. اس نے اگر تعویذ باندھا ہوا اور اس سے اللہ اس کی حفاظت فرما رہے ہیں تو تعویذ رکھے. تعویذ بالکل جائز ہے. یہ لوگ جو ہے نا انہوں نے خام خواہ شوشہ اٹھا دیا کہ تعویذ شرک ہے، جو لٹکائے گا وہ یہ ہے یہ. اب یہ بھی نہیں ہے خدا کے بندے کو انصاف کرتے کہ وہاں تمیمہ ہے، تمیمے کو حضور نے منع فرمایا. اب ہر عرب کیا آدمی جانتا، عرب لغت پڑھنے والا جانتا کہ لکھے ہوئے تعویذ کو کس بیوقوف نے تمیمہ کہا. اگر اردو میں کسی نے لکھ دیا یا منجل میں تعویذ تو اس میں عربی معنی میں ہے کہ پناہ دینے کی چیز، کیونکہ تمیمہ بھی جو ہے وہ تعویذ کا کام دیتا. پناہ دینے کا عربی میں جو تعویذ ہم لکھتے ہیں نا اپنی بولی میں کہ لکھ کر لٹکانا، یہ کسی نے ناجائز نہیں کہا. کیوں ناجائز ہوگا؟ یہ تو اللہ تعالیٰ سے درخواست ہے پکی، ہر وقت اپنے پاس رکھتا کہ اللہ مجھے بچا کر رکھ. دیکھنا یہ ہے کہ عبارت ٹھیک ہو. تمیمہ کیا ہے؟ گھوگے ہیں، منکے ہیں، ہڈیاں، جانوروں کی ٹانگیں ہیں جو مشرک لوگ سمجھتے تھے ان سے بھی فائدہ ہوتا. وہ تو خالص کافروں والا ذہن ہے، ان سے کیا ہوگا؟ یہ وہ بات نہیں. یہ اللہ رسول کا کلام، یہ اچھے کلمے ہیں کہ اللہ تعالیٰ میری حفاظت فرمانا. یہ پڑھ کر پھونکو تب بھی درست ہے، لکھ کر اٹکاؤ پھر بھی کوئی بات. اچھا مولانا، نظر بد سے بچنے کے لیے رکشے والے خاص طور پر اور ٹرکوں اور گاڑیوں والے ایک جوتا لٹکا لیتے ہیں اپنی پچھلی، وہ ہیں تمیمے، جاہلوں والی باتیں. کئی لوگ جو نا الو کا کہتے ہیں یہاں رکھنا چاہیے، کوئی اونٹ کی ہڈی رکھتے ہیں. تمیمے وہ ہیں. یہ تو جب نکلے آپ پڑھیں رسالہ ابن منظور کہتا کون بیوقوف کہتا یہ لکھی ہوئی عبارتیں جو ہیں یہ تمیمے ہیں. جی مولانا، ہمیں ایک سوال موصول ہوا ہے جی. تعویذوں کے لٹکانے کے بارے میں شریعت کا کیا حکم ہے، اور جنوں کی حقیقت اور ہماری عملی زندگی میں ان کا کہاں تک اثر ہے، اس کے بارے میں قرآن و سنت کی روشنی میں جواب دیجیے. تعویذوں کے بارے میں خیال جو آج کل عام طور پر پھیلا دیا گیا کہ تعویذ لٹکانا شرک ہے، اور اس کے لیے رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث پاک سے استدلال کیا جاتا جس نے آپ نے تمیمہ کے بارے میں فرمایا کہ تمیمہ جو لٹکاتا ہے وہ شرک کرتا. مگر تمیمہ کا ترجمہ عربی زبان میں تعویذ کسی نے نہیں کیا. عربی لغت میں سے سب سے بڑی لغت جو ہے لسان العرب، اس میں ابن منظور لکھتے ہیں کہ جو لکھے ہوئے تعویذ کو تمیمہ کہتے ہیں وہ زبان عرب سے بالکل جاہل اور ان پڑھ. یہ تمیمہ نہیں شمار ہوتا. علامہ البانی صاحب بھی کہتے تھے کہ تعویذ نہیں لٹکانا چاہیے، اس کو پسند نہیں کرتے تھے، مگر وہ کہتے تھے تمیمہ میں یہ داخل نہیں، نہ شرک ہے. کیونکہ شروع سے دو خیال آ رہے ہیں، کچھ کہتے ہیں نیک لوگ کے لٹکا لینے میں کوئی حرج نہیں، کوئی کہتے ہیں بچنا چاہیے، مگر نہ کسی نے حرام کا نہ شرک کا. تمیمہ نام ہے ان ہڈیوں کا، گھوگے، منکے وغیرہ جن کے بارے میں جاہل لوگ خیال کرتے ہیں کہ فلاں جانور کا کان لٹکا دیا جائے یا اس کی ہڈی گھر میں رکھی جائے یا یہ پتھر پہنا جائے تو اس سے یہ اثر ہوتا، وہ شرک ہے، وہ تمیمہ ہے. جو عبارت لکھی ہوئی ایک درخواست کہ اللہ تو ہی شفا دینے والا، مجھ کو شفا دے، بجائے بار بار پڑھنے کے وہ گلے میں لٹکائے پھرتا کہ اللہ میں تو ہر وقت یہ درخواست کر رہا ہوں. اس کو شرک کسی نے نہیں کہا. امام ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص ایسا تعویذ بخار کے لیے لکھتا ہے جو محمد ابن علی یعنی امام محمد باقر نے لکھا تھا، وہ زاد المعاد میں ابن قیم نے نقل کیا، تو فرماتے ہیں اس میں کیا حرج ہے، یہ تو اہم توحید ہے. اس لیے ابن قیم ابن تیمیہ رحمہ اللہ خود بڑے تعویذ لکھ گئے ہیں کہ ایسے ایسے کاموں کے لیے ان سے فائدہ اٹھاؤ. شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ ہمارے ہاں اہل حدیث عالم جو تھے نواب صدیق رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے پوری کتاب اس پر لکھی ہے، کتاب التعویذات، جس کا عربی نام الدواء والدواء ہے. حافظ محمد لکھوی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اپنی کتاب زینت الاسلام کے آخر میں مجرب تعویذ جو ہے لکھے. صرف عبارت جو ہے اس میں کوئی شرک یا ایسی عبارت جس کا معنی ہی نہیں سمجھ میں آتا ایسی نہیں ہونی چاہیے. خالص توحیدی کلمات اگر کوئی زبان سے پڑھتا ہے یا لٹکا لیتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں. اگر کوئی پرہیز کرتا نہیں لٹکانا چاہتا تو بے شک نہ لٹکائے، مگر نہ یہ تمیمہ میں داخل ہے، نہ شرک ہے، نہ حرام. جی ناظرین، آپ نے سن لیا اسحاق سلفی صاحب کا یہ پورا جو سوال جواب کا وہ سیشن چلا تھا، ٹھیک ہے نا. اگر آپ دیکھے گا کتنی گنجائش ہے اس چیز میں کہ کوئی گنجائش نہیں ہے. پھر بھی میں ایک آپ کو بات بتانا چاہتا ہوں. ایک اعلیٰ حضرت کے پاس ایک آدمی آیا اور اعلیٰ حضرت کو مٹھائی کا ڈبہ دیا اور کہا کہ
ये हज़रत आप रख लीजिएगा, मैं लेकर आया हूँ मोहब्बत में। तो आला हज़रत पूछा कि कोई आपका काम हो तो बताओ, इस फ़कीर को मैं कर सकूँ। तो उस मुरीद ने कहा कि बिल्कुल मेरा कोई काम नहीं है, मैं वैसे ही लेकर आया हूँ। तो फिर आला हज़रत ने 3-4 दफ़ा पूछा तो उस शख्स ने कहा कि मैं यूँ ही लेकर आया हूँ। और तो आला हज़रत ने कहा भाई तेरा कोई काम नहीं है, कोई बात नहीं है, और कहा बच्चे को कि डब्बा अंदर ले जाइए। थोड़ी देर गुजरने के बाद उस शख्स ने बोला कि ऐसे कीजिएगा आप, है ना, मुझे एक ताईद लिख दीजिएगा। तो आला हज़रत ने कहा कि मैंने 2-3 बार आपको पूछा, आपने कहा कि कोई काम नहीं है, ठीक है लाइए मैं तावीज़ लिख देता हूँ। और तावीज़ लिखने के बाद में आला हज़रत ने मंगवाया फिर मिठाई का डब्बा, ठीक है, मिठाई का डब्बा और तावीज़ दे दिया, ठीक है। उसने कहा कि लेकर चला जा। और आला हज़रत ने जो नमाज का टाइम हो रहा था उठते वक्त ये कहा कि आला हज़रत का तावीज़ बिकाऊ नहीं है। तो इसका मतलब है कुछ लोग तावीज़ों के लिए अपना वो कारोबार खोला है, तो वो गलत बात है, ठीक है ना। बिल्कुल आप तावीज़ कर दीजिएगा, ठीक है ना, किसी को शिफा होगी अल्लाह के